अस्सलामु अलैकुम साथियों, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल उर्दू ज़ुबान हमारी में खुशामदीद। आज मैं आप लोगों के सामने कुछ अहम सवाल जवाब पेश कर रही हूँ जो यूजीसी नेट और दीगर तमाम मुकाबला जाती इम्तहानात के हवाले से बहुत ही मुफीद और कारआमद साबित होंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले के जो गुज़श्ता सवालात हैं, 60 सवालात जो थे गुज़श्ता, वो पिछली वीडियो में पेश किए जा चुके हैं। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो हमारे चैनल पर विज़िट करके आप उस वीडियो को ज़रूर देख लें। हमारा आज का पहला सवाल है, बूतिका किसकी किताब है? ऑप्शन ए है अफलातून, ऑप्शन बी अरस्तु, ऑप्शन सी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, ऑप्शन डी हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया। इसका जो हमारा दुरुस्त जवाब है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, बूतिका अरस्तु की किताब है। अगला सवाल, अरस्तु से इलियड तक किस मुसन्निफ़ की किताब है? ऑप्शन ए है जमील जालबी, ऑप्शन बी प्रोफेसर मोहम्मद हसन, ऑप्शन सी प्रोफेसर आल अहमद सरूर, ऑप्शन डी प्रोफेसर हुकुम। ये हकीम लिखा हुआ है यहाँ पे, लेकिन ये हुकुम है, हुकुम चंद नैयर, शोबा फ़ारसी, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से ये मुताल्लिक़ थे। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अरस्तु से इलियड तक ये डॉक्टर जमील जालबी की तसनीफ़ है। अगला सवाल, मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब कौन सी है? ऑप्शन ए है सुखनदान फ़ारस, ऑप्शन बी गुबार ख़ातिर, ऑप्शन सी हयात जावेद, ऑप्शन डी गुले राना। इसका जो हमारा दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मोहम्मद हुसैन आज़ाद की किताब सुखनदान फ़ारस है, जबकि गुबार ख़ातिर जो है ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के ख़तूत का मजमुआ है जो कि 1946 में शाये हुआ था। मौलाना आज़ाद जब किला अहमद नगर में नज़रबंद हुए थे तो नज़रबंदी के दौरान उन्होंने क़ैद में ही ख़त लिखे थे हबीबुर रहमान ख़ान शेरवानी के नाम, और वो कुल 24 ख़तूत हैं जो मजमुआ गुबार ख़ातिर के नाम से शाये हुआ है। इसके अलावा हयात जावेद जो है ये सर सैयद अहमद ख़ां की सवाने उमरी है जो कि मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने लिखी है, जबकि गुले राना जो है, गुले राना ये गालिब के उर्दू और फ़ारसी शायरी का जो मजमुआ है वो गुले राना के नाम से है। और इसके अलावा मौलवी सैयद अब्दुल हई ने उर्दू शोरा का एक तज़किरा भी गुले राना के नाम से तसनीफ़ किया है। अगला सवाल, कुतुब मुश्तरी किसने लिखी? ऑप्शन ए अमजद हैदराबादी, ऑप्शन बी फ़राग गोरखपुरी, ऑप्शन सी गवासी, ऑप्शन डी मुल्ला वजही। इसका जो हमारा दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, कुतुब मुश्तरी मुल्ला वजही ने लिखी थी। ये इन्होंने 1609 ईस्वी में लिखी थी। अगला सवाल, मशहूर नज़्म निगार नून मीम राशिद का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन ए है नासिर मोहम्मद राशिद, ऑप्शन बी नज़र मोहम्मद राशिद, ऑप्शन सी नूर मोहम्मद राशिद, ऑप्शन डी निज़ाम मोहम्मद राशिद। तो इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, नून मीम राशिद का पूरा नाम नज़र मोहम्मद राशिद है, लेकिन ये नज़र यहाँ पर ज़ो से लिखा हुआ है, उनका ज़े से नाम उनका मिलता है किताबों में, नज़र मोहम्मद राशिद। नून मीम राशिद 1910 में पंजाब के ज़िला गुजरानवाला में पैदा हुए थे और इनका इंतकाल 1975 में लंदन में हुआ था। और इन्होंने मरने से पहले ये वसीयत करी थी कि इनकी लाश को दफनाने के बजाय नज़र आतिश कर दिया जाए, और जब ये इंतकाल हुए तो इनकी वसीयत के मुताबिक इनकी लाश को नज़र आतिश कर दिया गया। अगला सवाल, मोमिन खां मोमिन को किस खेल में महारत हासिल थी? ऑप्शन ए है फुटबॉल, ऑप्शन बी शतरंज, ऑप्शन सी ताश, ऑप्शन डी क्रिकेट। इसका हमारा दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, मोमिन खां मोमिन को शतरंज के खेल में बहुत महारत हासिल थी। अगला सवाल, उर्दू शायरी पर एक नज़र के मुसन्निफ़ कौन है? ऑप्शन ए है फ़राग गोरखपुरी, ऑप्शन बी प्रोफेसर कलीमुद्दीन अहमद,
ऑप्शन सी मजनू गोरखपुरी, ऑप्शन डी सैयद एहतशाम हुसैन। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, उर्दू शायरी पर एक नज़र और उर्दू तनक़ीद पर एक नज़र। ये इन किताबों के मुसन्निफ़ प्रोफेसर कलीमुद्दीन अहमद हैं। अगला सवाल, कबीर बानी किसकी तसनीफ़ है? ऑप्शन ए है कबीर जायसी, ऑप्शन बी इकबाल, ऑप्शन सी अली सरदार जाफरी, ऑप्शन डी मीरा जी। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, कबीर बानी अली सरदार जाफरी की तसनीफ़ है। अगला सवाल, एक भाषा दो लिखावट दो अदब किसकी तसनीफ़ है? ऑप्शन ए है ज्ञानचंद जैन, ऑप्शन बी प्रेमचंद, ऑप्शन सी गोपीचंद नारंग, ऑप्शन डी हुकुमचंद नैयर। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, एक भाषा दो लिखावट दो अदब। ये ज्ञानचंद जैन की तसनीफ़ है। अगला सवाल, सुरीले बोल किस शायर का मजमूए कलाम है? ऑप्शन ए है फैज़ अहमद फैज़, ऑप्शन बी है साहिर लुधियानवी, ऑप्शन सी है कैफ़ी आज़मी, ऑप्शन डी है अज़मतुल्लाह ख़ान। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सुरीले बोल ये अज़मतुल्लाह ख़ान का शेरी मजमुआ है। अगला सवाल, दीवाने गालिब का हिंदी में तर्जुमा किसने किया है? ऑप्शन ए है सज्जाद हैदर यलदरम, ऑप्शन बी अली सरदार जाफरी, ऑप्शन सी मोहम्मद हसन, ऑप्शन डी इब्ने कंवल। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, दीवाने गालिब का हिंदी में तर्जुमा अली सरदार जाफरी ने किया है। अगला सवाल, लंदन की एक रात किसका नॉवेल्ट है? ऑप्शन ए राजेंद्र सिंह बेदी, ऑप्शन बी कृष्णचंद्र, ऑप्शन सी मंटो, ऑप्शन डी सज्जाद ज़हीर। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, लंदन की एक रात ये सज्जाद ज़हीर का नॉवेल्ट है जो कि 1939 में आया था। और कहते हैं कि शऊर की रौ की तकनीक में लिखा गया पहला नावल जो है ये सज्जाद ज़हीर का ये नॉवेल्ट ही है। अगला सवाल, और इंसान मर गया नावल किसका है? ऑप्शन ए है अब्दुल्ला हुसैन, ऑप्शन बी जमीला हाशमी, ऑप्शन सी प्रेमचंद, ऑप्शन डी रामानंद सागर। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, और इंसान मर गया ये रामानंद सागर का लिखा गया नावल है जो कि इन्होंने तक़सीम हिंद और फसादात के तनाजुर में लिखा गया ये पहला नावल है, और इंसान मर गया। अगला सवाल, गुबारे खातिर किस सिन्फ की किताब है? ऑप्शन ए है अफसाना, ऑप्शन बी मकतूब, ऑप्शन सी सवाने, ऑप्शन डी नावल। इसका हमारा दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, गुबारे खातिर जो है ये मौलाना आज़ाद के खतूत का मजमूआ है जिसमें कुल 24 ख़त शामिल हैं जो कि उन्होंने किले अहमद नगर में नज़रबंदी के दौरान हबीबुर रहमान ख़ान शेरवानी के नाम लिखे थे, और इसको मुरतब करके 1946 में मालिक राम ने शाये किया। अगला सवाल, एक लड़का किसकी मशहूर नज़्म है? ऑप्शन ए है अख्तरुल ईमान, ऑप्शन बी कैफ़ी आज़मी, ऑप्शन सी जानिसार अख्तर, ऑप्शन डी मजाज। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, एक लड़का अख्तरुल ईमान की मशहूर नज़्म है। अगला सवाल, ज़हाक किसका ड्रामा है? ऑप्शन ए है प्रोफेसर एहतशाम हुसैन, ऑप्शन बी प्रोफेसर मोहम्मद हसन, ऑप्शन सी प्रोफेसर कमर रईस, ऑप्शन डी प्रोफेसर शाहिद हुसैन। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ज़हाक जो है ये प्रोफेसर मोहम्मद हसन का ड्रामा है जो कि इन्होंने इमरजेंसी के तनाजुर में लिखा था। अगला सवाल, खोल दो किसका अफसाना है? ऑप्शन ए है सादत हसन मंटो, ऑप्शन बी राजेंद्र सिंह बेदी, ऑप्शन सी प्रेमचंद,
ऑप्शन डी इस्मत चुगताई। इसका जो हमारा दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, खोल दो, ये सादत हसन मंटो का अफसाना है। अगला सवाल, इनमें से कौन सी किताब क़ुर्रतुल ऐन हैदर की है? ऑप्शन ए है अदब और ज़िंदगी, ऑप्शन बी तलाश बहारा, ऑप्शन सी अलीपुर का एली, ऑप्शन डी आखिर शब के हमसफ़र। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, क़ुर्रतुल ऐन हैदर की किताब यानी उनका ये नावल है आखिर शब के हमसफ़र, जो कि उनका शाहकार नावल है और इसी नावल पर उन्हें ज्ञानपीठ इनाम से नवाजा भी गया था। इसके अलावा अदब और ज़िंदगी जो है ये मजनू गोरखपुरी की किताब है। तलाश बहारा जो है ये जमीला हाशमी का नावल है और अलीपुर का एली ये मुमताज़ मुफ्ती के नावल का नाम है। अगला सवाल, अब सामने मेरे जो कोई पीरो जवां है, दावा न करे ये कि मेरे मुंह में ज़बां है, ये शेर किसका है? ऑप्शन ए है नज़्म का, ऑप्शन बी गज़ल का, ऑप्शन सी कसीदा का, ऑप्शन डी मरसिया का। इसका हमारा दुरुस्त जवाब जो है ये हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ये शेर सिन्फ़ कसीदा का है और ये कसीदे का शेर जो है मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा का है। अगला सवाल, जो लिखा है उसने ख़त पर कि ख़ताश ना को पहुँचे, तो लिखा है उसने इंशा पे मेरा ही नाम उल्टा, ये शेर किसका है? ऑप्शन ए है इंशा अल्लाह खा इंशा, ऑप्शन बी मिर्ज़ा गालिब, ऑप्शन सी असगर गोंडवी, ऑप्शन डी मीर तकी मीर। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ये शेर इंशा अल्लाह खा इंशा का है। अगला सवाल, साहिर लुधियानवी का असल नाम क्या है? ऑप्शन ए है सिराज अहमद, ऑप्शन बी अब्दुल हई, ऑप्शन सी मुमताज़ अहमद, ऑप्शन डी इफ्तिखार अहमद। इसका हमारा दुरुस्त जवाब जो है ये हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, साहिर लुधियानवी का असल नाम अब्दुल हई है। साहिर लुधियानवी का असल नाम चौधरी अब्दुल हई था। ये 1921 में लुधियाना पंजाब में पैदा हुए थे और इनका इंतकाल 1980 में मुंबई में हुआ था। अगला सवाल, मरसिया निगारी किसके ख़ानदानी रवायत में शामिल है? ऑप्शन ए मीर बाबर अली अनीस, ऑप्शन बी मिर्ज़ा सलामत अली दबीर, ऑप्शन सी मिर्ज़ा मोहम्मद रफ़ी सौदा, ऑप्शन डी शब्बीर हसन खान जोश। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, मरसिया निगारी मीर बाबर अली अनीस के ख़ानदानी रवायत में शामिल रही है। मीर अनीस खुद अपने मरसिए के एक शेर में यूँ फरमाते हैं कि उम्र गुजरी है इसी दश्त की सयाही में, पाँचवीं पुश्त है शब्बीर की मद्दाही में। अगला सवाल, मशहूर अदबी रसाला निगार किसने जारी किया? ऑप्शन ए सैयद सुलेमान नदवी, ऑप्शन बी अल्लामा शिबली नोमानी, ऑप्शन सी अल्लामा नियाज़ फतेहपुरी, ऑप्शन डी मजनू गोरखपुरी। इसका जो हमारा दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मशहूर अदबी रसाला निगार नियाज़ फतेहपुरी ने जारी किया था। अगला सवाल, मसनवी गुलशन इश्क के मुसन्निफ़ कौन है? ऑप्शन ए है नवाब मिर्ज़ा शौक़, ऑप्शन बी मुल्ला वजही, ऑप्शन सी नुसरती, ऑप्शन डी इब्न निशाती। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मसनवी गुलशन इश्क ये नुसरती की मसनवी है। अगला सवाल, अफ़कार गालिब के मुसन्निफ़ कौन है? ऑप्शन ए है खलीफा अब्दुल हकीम, ऑप्शन बी सर अब्दुल कादिर, ऑप्शन सी अब्दुर्रहमान बिजनौरी, ऑप्शन सी अब्दुस्सलाम नदवी। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अफ़कार गालिब के मुसन्निफ़ खलीफा अब्दुल हकीम है। अगला सवाल, उस शायर का नाम बताइए जिसने कभी अपना तखल्लुस इस्तेमाल नहीं किया। ऑप्शन ए है हसरत मोहानी, ऑप्शन बी मौलाना मोहम्मद अली जौहर, ऑप्शन सी अकबर इलाहाबादी, ऑप्शन डी ब्रज नारायण चकबस्त।
اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا، برج نارائن چکبست نے کبھی بھی اپنا تخلص استعمال نہیں کیا۔ اگلا سوال، جس میں معنی قریب کے مناسبت کا کلام میں کچھ ذکر نہ ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ آپشن اے ہے ایہام مرشحہ، آپشن بی تاکید المدح، آپشن سی ایہام مجردہ، آپشن ڈی اطراد۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر سی ہو جائے گا، جس میں معنی قریب کی مناسبت کا کلام میں کچھ ذکر نہیں ہوتا ہے اسے ایہام مجردہ کہتے ہیں۔ اور ایہام مرشحہ جو ہوتا ہے یہ ایک ایسی اصطلاح ہوتی ہے کہ جو علم بدیع میں استعمال ہوتی ہے، اور اس سے مراد کہتے ہیں کہ وہ شعر ہے جس میں ایک ایسا لفظ استعمال کیا جائے جس کے دو معنی ہوں، اور ان دو معنی میں سے ایک قریب کا ہوتا ہے اور ایک بعید کا ہوتا ہے، مگر شاعر کی مراد بعید سے ہو اور معنی قریب کو شعر کے دوسرے الفاظ سے اس طرح واضح کیا جاتا ہے کہ معنی بعید کا استعمال صحیح معلوم ہو تو اسے ایہام مرشحہ کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ اطراد جو ہے یہ فن بلاغت میں ایک صفت کا نام کہتے ہیں کہ ہے جس میں یا تو ممدوح اور اس کے آباء و اجداد کا مسلسل ذکر ہو، یا پھر اجداد و آباء سے آغاز کر کے ممدوح کے نام پر مدح کا خاتمہ ہوتا ہے۔ اگلا سوال، فعولاً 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 کون سی بحر ہے؟ آپشن اے ہے متدارک، آپشن بی کامل، آپشن سی رمل، آپشن ڈی بحر متقارب۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا، فعولاً فعولاً فعولاً، یعنی 4 بار اگر فعولاً ہوگا تو وہ بحر متقارب ہوگی۔ اگلا سوال، وہ رکن جو صدر یا ابتدا اور عروض یعنی ضرب کے درمیان ہو اسے کیا کہتے ہیں؟ آپشن اے رکن، آپشن بی حشو، آپشن سی حرف، آپشن ڈی زحاف۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا، اسے حشو کہتے ہیں۔ اگلا سوال، بلینک ورڈز کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ آپشن اے سالم، آپشن بی آزاد نظم، آپشن سی نظم معرہ، آپشن ڈی نظم۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا، بلینک ورڈز کو اردو میں نظم معرہ کہتے ہیں، جبکہ فری ورڈز جو ہوتی ہے وہ آزاد نظم ہوتی ہے، اور نظم تو پوئم ہوتی ہے۔ اگلا سوال، انڈین پینل کوڈ کا ترجمہ تعزیرات ہند کس مشہور مصنف نے کیا؟ آپشن اے نذیر صدیقی، آپشن بی پروفیسر نذیر احمد، آپشن سی نذیر اکبر آبادی، آپشن ڈی ڈپٹی نذیر احمد۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا، انڈین پینل کوڈ کا اردو ترجمہ تعزیرات ہند کے نام سے ڈپٹی نذیر احمد نے کیا تھا۔ اگلا سوال، فدائے ملک ہونا حاصل قسمت سمجھتے ہیں، وطن پر جان دینے ہی کو ہم جنت سمجھتے ہیں، یہ کس کا شعر ہے؟ آپشن اے ہے ساغر نظامی، آپشن بی آنند نارائن ملا، آپشن سی سکندر علی وجد، آپشن ڈی احسان دانش۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر اے ہو جائے گا، یہ شعر ساغر نظامی کا ہے۔ اگلا سوال، خاقانی ہند کس کو کہا جاتا ہے؟ آپشن اے ہے ذوق، آپشن بی غالب، آپشن سی سودا، آپشن ڈی مومن۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ آپشن نمبر اے ہو جائے گا، خاقانی ہند کا خطاب شیخ محمد ابراہیم ذوق کو ملا تھا۔ اگلا سوال، حلقہ ارباب ذوق کو ابتدا میں کیا کہتے تھے؟ آپشن اے بزم شاعر و ادیب، آپشن بی ترقی پسند تحریک، آپشن سی بزم داستان گویاں، آپشن ڈی جدیدیت۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر سی ہو جائے گا، حلقہ ارباب ذوق کو ابتدا میں بزم داستان گویاں کے نام سے جانا جاتا تھا۔
اگلا سوال، مثنوی سحر البیان کو بت خانہ چین کس نے کہا؟ آپشن اے آتش، آپشن بی مصحفی، آپشن سی غالب، آپشن ڈی ناسخ۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ مثنوی سحر البیان کو بت خانہ چین یہ مصحفی نے کہا تھا۔ اگلا سوال، ایک فرلانگ لمبی سڑک کس کا افسانہ ہے؟ آپشن اے ہے اسد محمد خان، آپشن بی پریم چند، آپشن سی علی عباس حسینی، آپشن ڈی کرشن چند۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر ڈی ہو جائے گا۔ ایک فرلانگ لمبی سڑک یہ کرشن چند کا افسانہ ہے۔ اگلا سوال، مرزا بیدل کس زبان کے شاعر ہیں؟ آپشن اے اردو، آپشن بی فارسی، آپشن سی ہندی، آپشن ڈی ترکی۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ مرزا بیدل فارسی کے شاعر ہیں۔ اگلا سوال، آب حیات کے کس دور میں میر تقی میر کا ذکر آیا ہے؟ آپشن اے تیسرے دور میں، آپشن بی پہلے دور میں، آپشن سی پانچویں دور میں، آپشن ڈی چوتھے دور میں۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ آب حیات کے تیسرے دور میں میر تقی میر کا ذکر آیا ہے۔ آب حیات جو ہے یہ محمد حسین آزاد کی تصنیف ہے جو انہوں نے اردو شعراء کا تذکرہ لکھا ہے، یعنی یہ تاریخ کی کتاب ہے اور اس کو انہوں نے 5 ادوار میں تقسیم کیا ہے زمانی لحاظ سے، اور اسی ترتیب سے انہوں نے شعراء کو بھی الگ الگ دور میں رکھا ہے، اور میر تقی میر کا ذکر جو ہے وہ تیسرے دور میں ہے۔ اگلا سوال، رام بابو سکسینہ کی کتاب تاریخ ادب اردو کے مترجم کا نام کیا نام ہے؟ آپشن اے محمد حسن عسکری، آپشن بی مرزا محمد عسکری، آپشن سی شیخ بہادر سپرد، آپشن ڈی پریم چند۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ رام بابو سکسینہ کی کتاب تاریخ ادب اردو کے مترجم مرزا محمد عسکری ہیں۔ اگلا سوال، سب سے سچی شاعری سب سے جھوٹی شاعری ہوتی ہے کس نے کہا ہے؟ آپشن اے ملارے، آپشن بی شیکسپیئر، آپشن سی کولرج، آپشن ڈی شبلی۔ اس کا ہمارا جو یہ شیلی ہے، شبلی نہیں ہے، شیلی ہے۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ سب سے سچی شاعری سب سے جھوٹی شاعری ہوتی ہے، یہ قول ولیم شیکسپیئر کا ہے۔ اگلا سوال، نظم میں کون سے صنف داستان سے قریب ہے؟ آپشن اے ہے مثنوی، آپشن بی مرثیہ، آپشن سی قصیدہ، آپشن ڈی ہائیکو۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ نظم میں صنف مثنوی جو ہے یہ داستان سے قریب ہے، اسی لیے اسے بیانیہ شاعری کی معراج بھی کہا جاتا ہے۔ اگلا سوال، یہ بزمِ میں ہے یا کوتاہ دستی میں ہے محرومی، جو خود بڑھ کر اٹھا لے ہاتھ میں مینا اسی کا ہے۔ یہ شعر کس کا ہے؟ آپشن اے غالب، آپشن بی شاد، آپشن سی مومن، آپشن ڈی داغ۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ یہ شعر شاد عظیم آبادی کا ہے۔ اگلا سوال، کس ڈرامہ نگار کو ہندوستان کا شیکسپیئر کہا گیا ہے؟ آپشن اے ہے امتیاز علی تاج، آپشن بی آغا حشر کشمیری، آپشن سی امانت اللہ، آپشن ڈی محمد مجیب۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ آغا حشر کشمیری کو ہندوستان کا شیکسپیئر اور اردو ڈرامے کا شیکسپیئر کہا گیا ہے۔ اگلا سوال، ایوان غزل کیا ہے؟ آپشن اے ہے شعری مجموعہ، آپشن بی ڈرامہ، آپشن سی ناول، آپشن ڈی افسانوی مجموعہ۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر سی ہو جائے گا۔ ایوان غزل جو ہے یہ جیلانی بانو کے ناول کا نام ہے، اس کی اشاعت سن 2012 میں ہوئی تھی۔
اگلا سوال، شہر آشوب کس کا قصیدہ ہے؟ آپشن اے ہے سودا، آپشن بی منیر، آپشن سی ذوق، آپشن ڈی جمیل۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ شہر آشوب جو قصیدہ ہے یہ مرزا محمد رفیع سودا کا قصیدہ ہے، جس کا ابھی اوپر کے گزشتہ سوال میں مطلع کا شعر آ چکا ہے کہ اب سامنے میرے جو کوئی پیر و جواں ہے، دعویٰ نہ کرے یہ کہ میرے منہ میں زباں ہے۔ یہی اسی شہر آشوب کا ہی وہ مطلع کا شعر ہے۔ اگلا سوال، قنوطی شاعر کی حیثیت سے کون مشہور ہے؟ آپشن اے ہے میر، آپشن بی سودا، آپشن سی فانی، آپشن ڈی غالب۔ اس کا ہمارا درست جواب جو ہے یہ ہمارا آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ قنوطی شاعر کی حیثیت سے میر تقی میر مشہور ہیں۔ اگلا سوال، اردو میں سب سے پہلا گیان پیٹھ ایوارڈ کس کو ملا؟ آپشن اے ہے فراق گورکھپوری، آپشن بی قرۃ العین حیدر، آپشن سی علی سردار جعفری، آپشن ڈی کیفی اعظمی۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ اردو میں سب سے پہلا گیان پیٹھ انعام فراق گورکھپوری کو ملا تھا۔ فراق گورکھپوری کو ان کے مجموعہ کلام گل نغمہ پر 1969 میں پہلا گیان پیٹھ انعام ملا تھا۔ اردو میں اب تک کل 5 لوگوں کو گیان پیٹھ انعام مل چکا ہے، جن میں سب سے پہلے ہیں فراق گورکھپوری، اس کے بعد دوسرے نمبر پر قرۃ العین حیدر ہیں، جن کو ان کے ناول آخر شب کے ہمسفر پر 1989 میں گیان پیٹھ انعام سے نوازا گیا۔ تیسرے جو ہیں یہ علی سردار جعفری ہیں، جن کو ان کے مجموعہ نئی دنیا کو سلام پر 1997 میں ملا تھا۔ چوتھے جو گیان پیٹھ انعام ہے وہ انعام یافتہ ہیں وہ پروفیسر شہریار ہیں، جن کو سن 2008 میں ان کے پہلے شعری مجموعہ جو اسم اعظم کے نام سے ہے اس پر گیان پیٹھ انعام ملا، اور حال ہی میں 5واں جو گیان پیٹھ انعام اردو میں ملا ہے وہ اردو کے مشہور و معروف شاعر گلزار کو سن 2023 میں ملا ہے۔ وہ ان کو کسی ان کی تصنیف یا کتاب پر نہیں ملا ہے، بلکہ اردو زبان میں ان کی مجموعی اور ادبی خدمات کے صلے میں ان کو سن 2023 میں گیان پیٹھ انعام سے نوازا گیا۔ یعنی اس طرح اردو میں اب تک کل 5 گیان پیٹھ انعام یافتہ شعراء اور ادیب ہیں۔ اگلا سوال، دل آرام کس ڈرامے کا کردار ہے؟ آپشن اے انارکلی، آپشن بی اندر سبھا، آپشن سی انوکھی مصیبت، آپشن ڈی سلور کنگ۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ دل آرام جو ہے یہ امتیاز علی تاج کا شاہکار ڈرامہ انارکلی کا کردار ہے۔ اس کے علاوہ اندر سبھا جو ہے یہ آغا حسن امانت لکھنوی کا ڈرامہ ہے، اور انوکھی مصیبت جو ہے یہ ڈرامہ نہیں ہے بلکہ یہ حیات اللہ انصاری کا افسانوی مجموعہ ہے، اور سلور کنگ یہ آغا حشر کشمیری کا ڈرامہ ہے۔ اگلا سوال، طوطی نامہ کہاں لکھی گئی؟ آپشن اے بیجاپور، آپشن بی گولکنڈہ، آپشن سی دہلی، آپشن ڈی لکھنؤ۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر بی ہو جائے گا۔ طوطی نامہ یہ گولکنڈہ میں لکھی گئی تھی۔ طوطی نامہ جو ہے یہ غواصی کی مثنوی ہے، اور یہ غواصی جو تھے یہ گولکنڈہ کے شاعر تھے، تو اس لیے یہ گولکنڈہ میں لکھی گئی تھی۔ اگلا سوال، رسالہ ہنس کس نے شائع کیا؟ آپشن اے پریم چند، آپشن بی عبدالحلیم شرر، آپشن سی کرشن چندر، آپشن ڈی سجاد حیدر یلدرم۔ اس کا ہمارا درست جواب آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ رسالہ ہنس یہ منشی پریم چند نے بنارس سے شائع کیا تھا۔ ان کا اپنا جو سرسوتی پریس انہوں نے قائم کیا تھا، اسی سے انہوں نے رسالہ ہنس جاری کیا تھا۔ اگلا سوال، ذوق، غالب اور مومن سے ملیے، یہ کس کا مضمون ہے؟ آپشن اے مرزا فرحت اللہ بیگ، آپشن بی ابوالکلام آزاد، آپشن سی رشید احمد صدیقی، آپشن ڈی میر امن۔ اس کا ہمارا جو درست جواب ہے یہ ہمارا آپشن نمبر اے ہو جائے گا۔ ذوق، غالب اور مومن سے ملیے
ये मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के मज़मून का नाम है। अगला सवाल, तनक़ीदी मैलानात किसकी तसनीफ़ है? ऑप्शन ए है आल अहमद सुरूर, ऑप्शन बी मजनू गोरखपुरी, ऑप्शन सी मोहम्मद हसन, ऑप्शन डी गोपीचंद नारंग। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तनक़ीदी मैलानात ये मजनू गोरखपुरी की तसनीफ़ है। अगला सवाल, बाबाए उर्दू किसको कहते हैं? ऑप्शन ए है मोहम्मद हुसैन आज़ाद, ऑप्शन बी अबुल कलाम आज़ाद, ऑप्शन सी मौलवी अब्दुल हक, ऑप्शन डी सर सैयद अहमद ख़ान। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बाबाए उर्दू ये मौलवी अब्दुल हक को कहा जाता है। अगला सवाल, उन्हें अपना नहीं सकता मगर इतना भी क्या कम है कि कुछ मुद्दत हंसी ख्वाबों में खोकर जी लिया मैंने। ये शेर किसका है? ऑप्शन ए है दाग दहलवी, ऑप्शन बी फ़िराक गोरखपुरी, ऑप्शन सी कैफ़ी आज़मी, ऑप्शन डी साहिर लुधियानवी। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ये शेर साहिर लुधियानवी का है। अगला सवाल, अपने दुख मुझे दे दो के खालिक कौन है? ऑप्शन ए राजेंद्र सिंह बेदी, ऑप्शन बी इस्मत चुगताई, ऑप्शन सी प्रेमचंद, ऑप्शन डी सादत हसन मंटो। इसका हमारा दुरुस्त जवाब जो है ये हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अपने दुख मुझे दे दो के खालिक राजेंद्र सिंह बेदी हैं। अगला सवाल, मक्र शायराना किस शायर के कलाम की खूबी है? ऑप्शन ए है दाग दहलवी, ऑप्शन बी मोमिन, ऑप्शन सी गालिब, ऑप्शन डी हसरत। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। मक्र शायराना मोमिन खां मोमिन के कलाम की खसूसियत है। अगला सवाल, आतिश किसके शागिर्द थे? ऑप्शन ए है मुसहफ़ी, ऑप्शन बी नासिख, ऑप्शन सी दाग, ऑप्शन डी अनीस। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है यह हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ख्वाजा हैदर अली आतिश जो थे ये मुसहफ़ी के शागिर्द थे। इसके अलावा जो मीर अनीस थे ये नासिख के शागिर्द थे। अगला सवाल, उदास नस्लें किसका नावल है? ऑप्शन ए अब्दुल्ला हुसैन, ऑप्शन बी कुरतुल ऐन हैदर, ऑप्शन सी खदीजा मस्तूर, ऑप्शन डी रामानंद सागर। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। उदास नस्लें ये अब्दुल्ला हुसैन का नावल है। अगला सवाल, उर्दू शायरी का अहद ज़र्री कौन सा है? ऑप्शन ए है अहद मीर व गालिब, ऑप्शन बी अहद मीर व सौदा, ऑप्शन सी अहद इकबाल व मीर, ऑप्शन डी अहद मोमिन व गालिब। इसका हमारा दुरुस्त जवाब जो है ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। उर्दू शायरी का अहद ज़र्री अहद मीर व सौदा है। इसमें यहाँ पर हम देखते हैं कि मीर और सौदा ही जो हैं जो एक अहद के हैं यानी एक ज़माने के शायर हैं, जबकि मीर और गालिब जो हैं वो एक ज़माने के नहीं हैं। मीर और इकबाल भी एक ज़माने के नहीं हैं और मोमिन और गालिब हैं एक ज़माने के शायर, मगर इनका दौर जो है वो उर्दू शायरी का अहद ज़र्री दौर नहीं कहा जाता, बल्कि मीर और सौदा का दौर उर्दू शायरी का अहद ज़र्री कहा जाता है। अगला सवाल, ज़िक्र मीर क्या है? ऑप्शन ए है नावल, ऑप्शन बी अफसाना, ऑप्शन सी सामान्य, ऑप्शन डी ड्रामा। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। ज़िक्र मीर ये मीर तक़ी मीर की खुदनविश्त सामान्य का नाम है। अगला सवाल, उर्दू ब्रज भाषा से निकली और शाहजहाँ के अहद में तकमील को पहुँची, ये कौल किसका है? ऑप्शन ए मीर अमन, ऑप्शन बी हाफिज़ महमूद शिरानी, ऑप्शन सी मोहम्मद हुसैन आज़ाद, ऑप्शन डी शौकत सब्ज़वारी। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उर्दू ब्रज भाषा से निकली और शाहजहाँ के अहद में तकमील को पहुँची, ये कौल मोहम्मद हुसैन आज़ाद का है।
अगला सवाल, सोज़े वतन किसकी तख्लीक है? ऑप्शन ए मंटो, ऑप्शन बी कृष्णचंद्र, ऑप्शन सी राजेंद्र सिंह बेदी, ऑप्शन डी प्रेमचंद। इसका हमारा दुरुस्त जवाब ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, सोज़े वतन। ये मुंशी प्रेमचंद के का पहला अफसानवी मजमुआ है जिस पर बगावत के इल्ज़ाम में जिसको ज़ब्त कर लिया गया था। इसमें कुल 5 अफसाने शामिल थे जो 1908 में शाये हुआ था। अगला सवाल, कुतुब मुश्तरी कब लिखी गई? ऑप्शन ए 1609 ईस्वी, ऑप्शन बी 1612 ईस्वी, ऑप्शन सी 1530 ईस्वी, ऑप्शन डी 1310 ईस्वी। इसका हमारा दुरुस्त जवाब जो है ये हमारा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, कुतुब मुश्तरी, जो कि मुल्ला वजही की लिखी हुई मसनवी है। ये 1609 ईस्वी में लिखी गई थी। अगला सवाल, आसारुस सनादीद किस नौइयत की किताब है? ऑप्शन ए है मजहबी, ऑप्शन बी सियासी, ऑप्शन सी इल्मी, ऑप्शन डी तारीख़ी। इसका हमारा जो दुरुस्त जवाब है ये हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आसारुस सनादीद, जो कि सर सैयद अहमद ख़ां की तसनीफ़ है। और ये तसनीफ़ उन्होंने दिल्ली की तारीख़ी इमारतों और कुतुबों वगैरह का अपनी इस किताब में ज़िक्र किया है, यानी ये तारीख़ी नौइयत की किताब है। हमारा अगला और आखिरी सवाल आज का है कि शऊर की रॉ की तकनीक में किस नावल में इस्तेमाल की गई है? ऑप्शन ए गौदान, ऑप्शन बी उमराव जानदा, ऑप्शन सी आग का दरिया, ऑप्शन डी फिरदौसे बरी। तो इसका हमारा दुरुस्त जवाब जो है वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, शऊर की रॉ की तकनीक कुर्रतुल ऐन हैदर के नावल आग का दरिया में इस्तेमाल की गई है। आग का दरिया नावल जो है ये 1959 में इनका आया था और न सिर्फ कुर्रतुल ऐन का बल्कि उर्दू अदब का भी ये शाहकार नावल माना जाता है। इसके अलावा गौदान जो है ये मुंशी प्रेमचंद का नावल है, जो कि 1935 में पहले पाल इन्होंने अपने सरस्वती प्रेस से हिंदी में शाये किया था, फिर उसके बाद दोबारा ये मकतबा जामिया से उर्दू में शाये हुआ 1936 में। उमराव जानदा ये 1899 में आया था, मिर्ज़ा हादी रुस्वा का नावल है और ये फ्लैशबैक की तकनीक में लिखा गया नावल है। और इसके अलावा फिरदौसे बरी ये अब्दुल हलीम शरर का शाहकार तारीख़ी नावल है। इसी के साथ आज के हमारे सवाल जवाब यहीं पर ख़त्म होते हैं। अगर आपको हमारे सवाल जवाब की ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल उर्दू ज़ुबान हमारी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि इस तरह की मज़ीद मुफीद और कारआमद वीडियोज़ और UGC नेट के इम्तिहान से मुताल्लिक़ तमाम तर मालूमात और UGC नेट के इम्तिहान की एक मुकम्मल और भरपूर तैयारी आपकी हमारे इस चैनल के ज़रिए हो सके। बहुत शुक्रिया।